बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर जी.एम. चौधरी और अपने प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद डॉक्टर जी.एम. चौधरी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। जनाब, आजकल हमारी जो सियासत है वो एक बहुत ही मुश्किल मरहले में दाखिल हो चुकी है और ख़ास तौर पर पाकिस्तानी अवाम जो है वो एक अजीब व गरीब कैफियत से गुज़र रहे हैं। वो क्यों अजीब व गरीब कैफियत से गुज़र रहे हैं कि आज से पहले तक देखें कि हमारा एक मुल्क ऐसा मुल्क है जिसे इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के हवाले से ये कहा जाता है कि ये एक सिक्योरिटी स्टेट है, यानी कि इसमें जो कुछ भी किया जाता है वो कौमी सलामती के नाम पर किया जाता है। तो इस हवाले से अगर देखा जाए तो जो पाकिस्तान के जो सियासतदान थे या पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ अदारे जो कि पाकिस्तानी सियासत को कंट्रोल करते हैं, तो वो एक बड़ी अजीब व गरीब कैफियत थी, यानी कि नेशनल इंटरेस्ट के नाम पर हर काम किया जाता था और ख़ास तौर पर अवाम जो है उनको हर किस्म की मालूमात जो हैं उन तक रसाई नहीं दी जाती थी। तो इसलिए अवाम को सिर्फ उसी वक्त ही पता चलता जब कोई बहुत बड़ी वारदात हो चुकी होती या बहुत बड़ा कौमी नुकसान या कौमी सानिया हो चुका होता, और फिर पता चलता कि वो यकीनन जो हमारी लीडरशिप या मुख्तलिफ अदारे हैं उनकी गलती की वजह से हुआ है। तो अब जनाब सवाल ये है कि यकीनन देखें कि कोई भी जो पढ़ा लिखा शख्स है और ख़ास तौर पर वो शख्स जो कि स्टेट क्राफ्ट में शामिल है, यानी कि रियासती अमूर को डील कर रहा होता है, तो उसको ये देखना होता है कि क्या वो अपने मफादात को मद्देनज़र रखते हुए फ़ैसले करेगा या रियासती मफादात जो हैं उनको मद्देनज़र रख कर फ़ैसले करेगा। तो हमारी जनाब जो सियासत है मेरे ख्याल के मुताबिक ये कोई असूलों पर मबनी सियासत नहीं है, ये ज़ाती मफादात पर मबनी सियासत है। अक्सर आपको बड़े अजीब व गरीब किस्म के नारे सुनने का मौका मिला होगा, यानी कि एक बड़ा अरसा तक पाकिस्तान जो है उसने ये दावा किया कि वो अमेरिका का बहुत बड़ा अलाई यानी कि उसका साथी है या उनका इत्तेहादी है। इसी तरह फिर एक दौर में ये भी नारे लगाए जाते रहे जो कि आज भी लगाए जा रहे हैं कि पाकिस्तान और चाइना की जो फ्रेंडशिप है वो आयरन फ्रेंडशिप है, यानी कि आयरन ब्रदर्स हैं। इसी तरह फिर कुछ और मालिक जो हैं उनके हवाले से भी ऐसी बातें की जाती रही। तो यकीनन जनाब ये कोई भी जो पॉलिसी होती है, ये जो भी कोई लीडरशिप होती है उसके विजन पर इसका दारोमदार होता है। अगर कोई इंतहाई पढ़ा लिखा और समझदार सियासतदान यानी कि लीडर होगा, यानी कि मुल्क का वज़ीर आज़म होगा, तो वो यकीनन एक अच्छी जो पॉलिसी है वो बनाने में कामयाब हो जाएगा। अब देखें कि ये जो पॉलिसीज़ हैं इनको दो एंगल से देखा जाता है। एक तो मुल्क के अंदर की पॉलिसी है और दूसरी जो है वो मुल्क के बाहर की पॉलिसी है, यानी कि इंटरनल पॉलिसीज़ और एक्सटर्नल पॉलिसीज़। तो लेकिन यहाँ पर ये एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है कि हमारे मुल्क में जो भी सियासतदान आए हैं और जो भी लीडरशिप आए हैं, चाहे वो रियासती अदारों की लीडरशिप थी या हमारी सियासी लीडरशिप थी, तो उसने आज तक जितने भी फ़ैसले किए हैं उन तमाम फ़ैसलों में ज़ाती मफादात को मद्देनज़र रखा है और उसमें जो कौमी मफादात या किसी किस्म के भी जो असूल हैं उनको मद्देनज़र नहीं रखा। यानी कि सवाल बड़ा सिंपल है कि क्या सियासत जो है वो असूलों पर की जाएगी या अपने ज़ाती मफादात पर की जाएगी या की जाती रही है। तो मैं तो कम अज़ कम बहुत क्लियर हूँ कि पाकिस्तान में आज तक जितनी भी सियासत की गई है वो कतई तौर पर असूलों पर नहीं थी, वो सारी की सारी लोगों ने अपने
ذاتی مفادات کو حاصل کرنے کے لیے کی۔ اس کے لیے پاکستان کا نام بھی استعمال کیا گیا، اس کے لیے پاکستان کے اداروں کا نام بھی استعمال کیا گیا، اور ملک کے اندر اور ملک کے باہر بہت بڑے بڑے مفادات حاصل کیے گئے، جن میں مالی مفادات بھی شامل تھے یا ہیں۔ تو پھر مجموعی طور پر یہ جو میں نے ٹاپک جس پر بات کر رہا ہوں، یہ ایک بڑا لمبا ٹاپک ہے، اور اس میں بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں، اور 1947 سے آج تک مثالیں دی جا سکتی ہیں کہ کس لیڈر نے اصولوں پر مبنی موقف جو ہے اڈاپٹ کیا، اور کس لیڈر نے اپنے ذاتی مفادات جو ہے ان کو ترجیح دی۔ تو بہرحال اس کے لیے تو چونکہ بہت زیادہ ٹائم چاہیے، اور یا پھر اسے مختلف ادوار میں تقسیم کر کے جو ہماری سیاست ہے اس کا جائزہ لیا جا سکتا ہے، لیکن میں مجموعی طور پر آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ہماری سیاست جو ہے، چاہے وہ انٹرنل سیاست یا پھر وہ غیر ملکی تعلقات کے حوالے سے سیاست رہی ہے، تو وہ ہمیشہ ذاتی مفادات کے گرد گھومتی رہی ہے۔ اس کے کوئی اصول نہیں رہے، اور نہ ہی اس میں کوئی قومی مفادات کی بات کی جاتی رہی، اگرچہ عوام کو یہی تاثر دیا گیا کہ جو کچھ بھی کیا جا رہا ہے وہ قومی مفادات میں ہے۔ اور یہ جو ٹرم قومی مفادات ہے، یا نیشنل انٹرسٹ ہے، یا پبلک انٹرسٹ ہے، یہ بہت ویگ قسم کی ٹرمز ہیں جن کو ڈیفائن کرنا بہت مشکل ہے، اور یہ وقت کے ساتھ ساتھ ان کا تعین ہوتا ہے کہ کون سی چیز نیشنل انٹرسٹ میں ہے اور کون سی چیز پرسنل انٹرسٹ میں ہے۔ بہرحال میرے خیال میں کوئی بھی سیاست جس میں اصول ہوں، یعنی کہ سیاست کے کچھ پیرامیٹر ہوں، یقیناً وہ ایک اچھی سیاست ہو سکتی ہے اور اس سے اچھے نتائج پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس کے برعکس وہ سیاست جو کہ مفادات پر مبنی ہو، وہ یقیناً اس شخص کو بھی الٹیمیٹلی نقصان پہنچاتی ہے، اور وہ ریاست جس کے نام پر وہ سیاست کی جا رہی ہوتی ہے اس کو بھی الٹیمیٹلی نقصان پہنچاتی ہے۔ تو آپ خود دیکھیے کہ کیا ہمارے سیاستدان یا ہماری سیاست، چاہے وہ ملکی سیاست ہے یا بین الاقوامی سیاست ہے، کیا وہ اصولوں پر مبنی ہے یا وہ مفادات پر مبنی ہے؟ جہاں تک بین الاقوامی سیاست کے حوالے سے ہے تو اس میں تو ایک ہی بات کہی جاتی ہے کہ ہمیشہ ریاستیں جو ہے وہ اپنے مفادات کو ترجیح دیتی ہیں، وہ کسی خاص اصول کو مد نظر نہیں رکھتی۔ لیکن جہاں تک ملکی سیاست کا تعلق ہے، وہ اگر اصولوں پر مبنی نہیں ہوگی تو وہ اس ریاست کے لیے بہت زیادہ مسائل پیدا کر سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت، خدا حافظ۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں۔